ये दोनों ही फसल पे जाते थे, ये मेरा बेटा है, ये दोनों का बेटा। हाँ जी, ये इन दोनों को मैं ऑस्ट्रेलिया मस्जिद में मैं इसको दोनों को ना छोड़ने जाता, पूरा साल दो साल मैंने बच्चों की ड्यूटी दी है कि मेरे बेटे अभी बन जाए वो भी बन, पर उसको नहीं बेचारे को, वो बहुत प्यार था बच्चा था, यही मतलब अपने बेटे से नहीं प्यार था मुझे, उससे बहुत प्यार था, क्योंकि ये शरारती था, वो शरारती नहीं था, वो पढ़ने वाला बच्चा था। मैं कहा कारी साहब ये नहीं पढ़ता वो पढ़ता है, इसको क्यों नहीं पढ़ना आता, कहता ये बच्चे को अभी टाइम लगेगा, ये बच्चा माशाल्लाह अच्छा पढ़ रहा है और ये इंशाल्लाह अल्लाह के, मैंने कहा मेरी ख्वाहिश ये है कि मैं अपने दोनों बच्चों को अपनी मस्जिद का माम मस्जिद बनाऊँ, बच्चों को पढ़ाएँ। तो मैंने मौलवी साहब को कहा मौलवी साहब मैंने अपने बच्चों को माम मस्जिद बनाना है, मेरी यहाँ मस्जिद है छोटी, मैं वहाँ इन दोनों बच्चों को वहाँ रखना है कि ये अपना पढ़ेंगे बड़े होंगे और ये मस्जिद की हिफाजत करेंगे अल्लाह के घर की और अपनी ज़िंदगी पर चलेंगे आगे। अल्लाह को ना मंजूर, उसके चेहरे का वक्त आ गया और उसको अल्लाह ने। अब तो इधर पूरे आबादी में धचका लगा रहता है, आप लोग कामों पे जाते हैं, बच्चों का पीछे को पता नहीं चलता, हादसा से अल्लाह महफूज करे, और ये हादसा तो बहुत बड़ा हादसा है जो भूला ही नहीं जा सकता, नहीं भूला जा सकता। क्या इसका किया जा सकता है, क्या हल क्या है, आपको समझ आता है? इसका हल यही है, मैं तो यही कहूँगा अभी बच्चों को भी मना किया जाए और ये तकरीबन नहीं मिलनी चाहिए। अपनी शादी सी भाई ना बच्चे की, बच्चा अपने कपड़े अपना यूनिफॉर्म करके कर गया, सारा कुछ लेके आया कि मैं अपनी शादी की शॉपिंग में आप कराँगा, और बेचारा शादी की तैयारी कपड़े पा के गया और जो वापस आया समझ लो सारा मल्ला उसे टाइम बह गया कि की हो गया इस मल्ले की आमद आ गई। उसे टाइम पुलिस ने नहीं प्रॉपर कोऑपरेट किया या रिस्पॉन्ड नहीं किया सारे नाल, हूं तो किया पहले सारे नाल कोई कोऑपरेट नहीं सी, ना कोई पुलिस वाले वरदी सी ना कोई पुलिस वाले पता सी, जदों दी है बसंत खुलन दे ऐलान होया ना, बच्चा बच्चे दी आवाज सी बसंत आ रही जी इंज करांगे देखो ऐ बच्चे छोटे छोटे बच्चे इन्हां नूं की पता है, इन्हां दा उदों पता लगना जदों इन्हां नूं पता लगना वड्डे होणा, लिहाजा जी अपील आ ही कहांगे तुहाडी मेहरबानी है कि इस चीज़ नूं तुसीं मद्देनज़र आ गए बसंत दा ना खूनी खेड बिल्कुल बंद किया जाए और सख्ती ना पाबंदी लाई जाए, और इस तो अलावा जो वापडा वाले ने इन्हों खुदा का खौफ करना कहो कि ताकि मेहरबानी सारे आप लाइटा मार के तो कैमरा दिखाओ इनिया तारा है जिन्हें कुछ नहीं है, आपको आगे दिखाए इनके घर के दरवाजे देखे ये नंगी है तारे हैं, किसी को कोई सेफ्टी नहीं हमें ये देखो वहाँ पर, यहाँ तो हमें यही डर लगा रहता है कि बच्चे कहीं तार को ना चपर जाएं या कोई अपनी दीवार से नीचे ना गिर जाएं, गुड्डी उड़ाते हैं बच्चों को ये नहीं पता था पीछे दीवार है कि नहीं है, कोई पीछे ना जा पड़े मारे, खुदा की कसम हमारा यही दिल करता है कि बच्चे गिर ना जाएं, सोना गया हर चीज़ मुश्किल हो जाती है। अभी नालदम से है बड़ा दोस्त है उनके हाफिज साहब का जी, तो कितना टाइम आप इकट्ठे गुजारते थे? हम वो जब मदरसे से आता था तो हम लोग गुड्डी उड़ाते थे, फिर जब गुड्डी उड़ा के फारग होता था उस पारे पढ़ने के जाते, गुड्डी उड़ाने के शौकीन थे आप सब, बहुत ज्यादा शौक था उन्हें जी, हम जब गुड्डी उड़ाते 7 बजे फिर हम मैं जब उस पारा पढ़ने के लिए जाता था फिर वापस आता था तो मैं जोहेब को आवाज लगाता वो नीचे आता, फिर हम लोग थड़े पे बैठ के एक दूसरे से बातें खेलते थे। तो ये जब वाकया पेश आया तो आप किधर से सोए हुए थे रात जी, आपको कैसे पता चला? इधर रोने की आवाज़ें आ रही थी रात को 2:30 बजे, जब मैं बाहर आया देखा इधर तंबू लगे थे तो मैंने ये लड़के से पूछा कि क्या हुआ, ये कहता जो है फोत हो गया। क्या हाफिज साहब बनना क्या चाहते थे, क्या करना चाहते थे, कभी उन्होंने बताया आपको, डिस्कस किया कभी अपनी ज़िंदगी के बारे में, क्या सोचते थे, क्या कहते थे आपसे? वो यही कहता था कि मैं बड़ा होकर बहुत बड़ा आदमी बनूंगा, ऐसे करूंगा ऐसे करूंगा, बेचारा फोत हो गया। आप जब इधर कवर करने आए, हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट जी दुनिया मीडिया ग्रुप के लाहौर टीवी के हमारे साथ मौजूद हैं, आप जब कवर करने आए तो इधर क्या हालात थे, और जब आपको ख़बर मिली तो इधर जब आप आए फर्स्ट टाइम आपने ये खबर बताई पूरे लाहौर को पूरी दुनिया को कि इधर ये वाकया पेश आया, तो क्या था इधर सूरत हाल, क्या थी? सब जैसा कि आपने कहा कि आज का प्रोग्राम बहुत मुश्किल है, तो ऐसे ही कुछ मेरी सूरत हाल थी। जब मैं यहाँ पे पहुँचा तो यहाँ पर कोई जो है वो ना कानून नाफिज करने वाला इदारा मौजूद था, ना पुलिस मौजूद थी, सिर्फ जो है वो एक डेड बॉडी उन्होंने यहाँ पे रखी हुई थी और बहनें रो रही थी, अपने भाई को आवाज़ें दे रही थी, वालिद साहब जो है ना वो सदमे से इधर बैठे हुए थे। तो बड़ी मुश्किल से जो है जब मैंने इसको सारा कवर किया और उसके बाद जो है हुकामे बाला तक इसकी आवाज़ उठाई, तो आप यकीन करें कि इस मिसरी शाह पुलिस का ये इलाका है और मिसरी शाह पुलिस का
یہ المیہ ہے کہ 2:30 بجے جب بچے کا جنازہ اٹھانے لگے ہیں تو تب ان کے کان کے اوپر جھوں رنگی اور تب وہ نکل کے یہاں پر پہنچے اور پھر آ کے انہوں نے آ کے اب پوچھا کہ کیا ہوا، کیا معاملات تھے، تو پھر آ کے انہوں نے انویسٹیگیشن کی اور پھر آ کے ان کو پتہ چلا کہ یہاں پر یہ واقعہ ہوا ہے۔ اور یقین کریں لاہور کی یہ پولیس ہے اور جو میڈیا ہے اور باپ کی جو صورتحال ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور اسی طرح اندر جو فیملی کی صورتحال ہے وہ بھی بہت جو ہے وہ تفتیشناک ہے اور وہ بھی بڑے صدمے میں ہے۔ تو ادھر انہوں نے تو مجھے پتہ چلا تھا 15 پہ بھی کال کی لیکن رسپونڈ نہیں کسی نے کیا، اس حوالے سے جو ہے نا 15 پہ جب انہوں نے کال کی کوئی جو وہ بتا رہے تھے کہ کوئی ہمیں رسپانس نہیں ملا پولیس کی جانب سے، حالانکہ یہاں پر آپ دیکھ لیں پیروس کوڈ ہے اور اس کے علاوہ ڈولفنس کوڈ ہے، کوئی بھی جو ہے وہ کوئک رسپانس، اتنی فورسز آپ نے بنائی ہے کوئی بھی رسپانس جو ہے وہ دینے والی پولیس موجود نہیں تھا۔ 10 منٹ میرا بچہ تڑپتا رہا، اس کے منہ سے چاک نکلی ہے، پھر ایک آدمی ہے اس نے پکڑا ہے، وہ ہاسپٹل لے گیا، اللہ اس کا بھلا کرے، کوئی نہیں ہے پولیس والا بھی نہیں ہے، 15 ریسکیو نے بھی فون کیا تھا، ہاں جی میرے بچے نے کیا تھا، محلے دار نے بھی کیا کہ آ جاؤ، کوئی بچہ تڑپ رہا، کسی نے بھی نہیں آئے۔ ہاسپٹل جب ڈیتھ ہو گئی انہوں نے کیا کہ آ کے دیکھ لو آپ تمہارے بچے کو کرنٹ لگا ہوا، میں نے کہا کیا کیسے کرنٹ لگا، ہوش میں کہہ رہے ہیں خود آ کے دیکھ لو، ادھر گئے ادھر ڈیتھ ہوئی ہوئی تھی اس کی، اگر یہ 15 والے جو سی بھی ہے پہلے آ جاتے ہو سکتا اس کی زندگی بچ جاتی، خدا کے لیے اپنی ڈیوٹی پوری دے، کسی کی بات سنیں غور سے، چاہے کوئی غریب ہے چاہے کوئی امیر ہے، سب کی بات سننی چاہیے۔ بیٹا آپ کا بھی اب کافی زیادہ صدمے میں ہے، بڑا شدید، اس کو چیک کروایا ڈاکٹر صاحب آپ نے؟ جی جو بیٹا ان کو لے کے گیا تھا ان کو چیک کروایا آپ نے ڈاکٹر سے؟ ہاں وہ کہہ رہا تھا، انہوں نے کہا یہ ختم ہو گیا، جب ادھر آئے یہ ختم ہی ہو گیا تھا۔ میں پوچھ رہا ہوں جو آپ کا دوسرا بیٹا بیمار ہے، ہاں جی وہ صدمے میں بے ہوش ہے، وہ آپ نے ڈاکٹر کو دکھایا؟ وہ بات کرنے کے لیے نہیں، ڈاکٹر کو دکھایا اسے؟ وہ نہیں، اس کی ماما کہہ رہی اس کو سویا رہنے دو، ہوش میں آئے گا پھر ہوتا ہے۔ ہستا بستا گھر جی اجڑ گیا، اور جنازہ لے کے جا رہے سن، یہ بھائی صاحب آئے نے، انہوں نے روکیا ہے، انہوں نے کہا صبر کرو میڈیا والے آ رہے نے، پولیس آ رہی ہے، ادھا گھنٹہ انہوں واسطے اسی روکے ہیں، انہوں کی وجہ کر کے میڈیا والے آئے نے اور جناب پولیس آئی ہے، وہ پھر بیان شیان تقریباً سوا ایک بجے تک کوئی نہیں سی آیا، جس طرح اسی جنازہ لے کے چلے سایا، بھائی صاحب نے کہا جی میڈیا والے آ رہے ہیں تُسی اجے نہ چکو، پولیس بھی آ رہی ہے، انہوں کی وجہ کر کے اسی ادھا گھنٹہ اسی روکے ہیں۔ لاہور ٹی وی تے خصوصی عوام دا خیال کرتا جی، اچھا کوئی شک اور اسی عوام کی آواز 12 بجے تک آ گئے تھے، لاہور والے دنیا والے بھی آ گئے تھے، یہ دنیا والے انہوں نے سب سے پہلے سے سب کو کال کیے کہ یار ادھر یہ واقعہ ہو گیا، ان کی مہربانی دنیا والوں کی، یہ لاہور والوں کی۔ یہ عوام کا اپنا چینل ہے جی، آپ لوگوں کی آواز ہے ہر لمحے، اللہ تعالیٰ تعالیٰ زندگی دے، اللہ تعالیٰ تعالیٰ خدمت دا، ہر بندے کا موقع دے خدمت دا، تسی یہ جڑا کام کر رہے ہو یہ واقعہ اللہ واسطے کر رہے ہو، ہر بندے کی گل سن دے ہو، میرا بیٹا بھی جب قتل ہوا سی تسی آئے ہو، پونا گھنٹہ تسی سارے نال اپنا ٹائم ضائع کیتا ہے، تے لہذا اللہ تعالیٰ تعالیٰ صحت زندگی دے، اللہ تعالیٰ تعالیٰ اپنے بچوں دے سلامت رکھے، لہذا یہ آواز ساری بالکل تسی اتنے پہنچاؤ کہ یہ جڑا گندا کھیل ہے، یہ خونی کھیل، یہ بند کیتا جائے، یہ جڑے وہ چوان ہے نا، وہ جڑا بولتے ہیں نا کہ جی میں بسنت مناواں گے، وہ چوان نہیں ہے، انہوں منع کرو، انہوں کہو کہ یہ بکواس بند کرے، یہ جڑے عوام دے بچے نے نا انہوں خراب نہ کرے، انہوں مطلب قتل و غارت تو بچاوے، وہ بار بار آندا ہے کہ جی اسی بسنت مناواں گے، بسنت مناواں گے، بھی بسنت ہندوؤں کا کھیل ہے، تو ہندو دے ذات ہے کون ہے، تو یہ کیوں کہنا پیا، کہڑا تیرے پیچھے ہے گا جڑا تینوں کہنا بھی تو بسنت کا نام ہے، بسنت منانی ہے جو بھی ہوئے گا، لہذا تاری مہربانی ہے، یہ انہوں کہو وزیر اعلیٰ کہو، وہ جڑا عمران خان جڑا عمران نیازی ہے، انہوں کہو کہ یہ گندا کھیل بند کراوے، انہوں نے جڑی اجازت دیتی ہے وہ وجہ کر کے تھی جس ویلے رات نو آؤ جس ویلے مرضی آؤ یہ گڈیاں اڈن گیا، نہیں باز آتے، نہ پولیس آ کے پوچھتی انہوں، نہ پھڑتی انہوں، اس تو جس ویلے انہیں اعلان کیا اس تو بہت زیادہ ہو گئے ہیں، ہر بچہ پوچھو بچے کہ یہ کہہ رہے ہیں۔
एक चीज़ है, ये भी एक जान थी। जिस तरह एक बंदा कत्ल होता है उसका मुकदमा दर्ज किया जाता है, और मेरे ख्याल से हमें ये सवाल करना चाहिए कि इनकी भी एक जान ज़ाया हुई है। तो ये मुतालबा अहले खाना कर रहे थे कि जो लोग बसंत मनाने की इजाज़त दे रहे हैं उनके खिलाफ इसका मुकदमा दर्ज किया जाए। और अब जो है वो पुलिस ने आके ज़रूरी कार्रवाई की है। अब वाला आलम उन्होंने FIR दर्ज की है, किसके खिलाफ की है और क्या रिपोर्ट लिखी गई है वो वालद साहब को पता है, वो एक तरफ कमरे में लेके गए हैं। तो इस हवाले से सुबह जब मैं पहुँचा हूँ तो उस वक्त तो बड़ा जो है यहाँ पर जो है वो सूरत हाल अभी भी आप देख के सामने है। तो ये मुकदमा उनके खिलाफ जो है वो अहले खाना का यही कहना है, ये लाहौर का इलाका है, ये मिसरी शाह इसके अंदर ये हुआ है। और अभी तक जो है वो हुकामे बाला के ऊपर जो है वो कान के ऊपर जून तक नहीं रेंगी कि हम कम अज़ कम अहले खाना के साथ मुतासरा फैमिली के साथ इजहार यकजहती कर दें और नोटिस लेके इसकी तफ्तीश करवाएं कि कौन जिम्मेदार कौन है, ताकि आइंदा किसी का नन्ना फूल जो है वो ना मर जाए। दो चक्कर लार गलिया जिथे कुटदी उन्होंने सख्ती कर मनु डोर फिर चुकी है, मैंने 10 टांगे लगे ने उन्होंने खुद डोर फिर चुकी है। कहते चौहान साहब पता नहीं कि इन्होंने होया, इमरान खान खुद अच्छे लेकिन अपनी टीम नु नहीं रोकते। बड़ा अच्छा बच्चा था माशाल्लाह, हफ्ज़े कुरान बन रहा था तकरीबन, उसने मेरे हले 6 सपारे भी 8 सपारे हिफज कर लिए थे उसने। हुकूमत से हमारा ये अपील है कि इस जो खूनी खेल है इसको बंद किया जाए। कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनको भी इस हवाले से सोचना चाहिए कि ये जुर्म जो है वो उसकी इब्तदा कहाँ से हुई है, उसको भी पकड़े। बिल्कुल नंगी है ना, देख लो सामने कोई, देखो ना जोड़ो सामने नंगा है, देखो